अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद आमिर और आप देख रहे हैं ITV पाकिस्तान। वज़ीर आज़म इमरान खान ने महंगाई के खिलाफ एक्शन लेने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि अब हमारी पूरी तवज्जो महंगाई कंट्रोल करने पर होगी। टाइगर फोर्स को टास्क दिया गया है कि वो अपने इलाकों में अशियाई खुर्दोनोश की कीमतों पर नज़र रखेगी और रोज़ाना की बुनियाद पर इसकी इत्तला वज़ीर आज़म हाउस को देगी। वज़ीर आज़म का महंगाई ख़त्म करने के लिए भरपूर अज़म का इजहार काबिल तारीफ़ है, मगर मसला ये है कि नोटिस लेने के बावजूद महंगाई का ग्राफ नीचे आने की बजाय ऊपर को जा रहा है। महंगाई की हालिया लहर में अशियाई खुर्दोनोश के रेट काबू से बाहर होते जा रहे हैं। आमदन वही है मगर अखराजात तेज़ी से बढ़ रहे हैं। कोरोना वबा ने तो आम आदमी के लिए जिस्म और रूह का रिश्ता बरकरार रखना मुश्किल बना दिया है। महंगाई के हाथों मजबूर होकर न जाने कितने अफराद रोज़ाना अपने ख्वाहिशात का गला घोंट देते हैं। बाज़ तो खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाते हैं। पूरे ख़ानदान को चलाने के लिए एक फ़र्द कमाने वाला हो तो ये महंगाई जहरीले सांप की तरह डंक मारती है। मेट्रो बस, ऑरेंज लाइन ट्रेन और फ्लाई ओवर्स की बहार के दरमियान अपनी गुर्बत और बदहाली से परेशान आम मजदूर सब्जी और फल के रेट सुनकर ही पेट भर लेता है। गरीब आदमी के बच्चों को गोश्त भी बड़ी ईद पर ही मिलता है। उसका चूल्हा जलता नहीं मगर गैस का बिल आ जाता है। एक कमरे के मकान में बिजली का बिल हजारों में आता है तो घर में फाकों की नौबत आ जाती है। घर का कोई फर्द बीमार हो जाए तो महंगी दवाई खरीद नहीं सकता। कमर तोड़ मेहनत मुशक्कत करने के बाद भी मुश्किल से 2 वक्त की रोटी ही पूरी होती है। सरकार ने मजदूर की कम अज कम उजरत 17,000 रुपये माहाना मुकर्रर कर रखी है। महंगाई के इस दौर में हिसाब किताब का कोई माहिर, इदादो शुमार का कोई बाजीगर अपनी पूरी जहानत और चालाकी से 5 अफराद पर मुश्तमिल कुंबे का घरेलू बजट बनाकर दिखाए। ऐसा खानदान जिसका मकान भी किराए का हो, वो 17,000 में कैसे गुजारा करे। कई साल गुजर गए, कई हुकूमतें बदल गईं, मगर आम आदमी की आजमाइश के दिन ख़त्म ना हो सके। वक्त के साथ साथ उसके हालात बेहतर होने की बजाय अबतर होते गए। महंगाई बढ़ती गई और गरीब आदमी गरीब तर होता गया। मुहज़्ज़ब मुल्कों में महंगाई का रोना रोते लोग आपको नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि वहाँ कई कई साल तक अशियाई खुर्दोनोश की कीमतों में इजाफा नहीं होता। मजहबी त्योहारों पर ज़रूरियात ज़िंदगी सस्ती कर दी जाती है। गैर मुस्लिम ममालिक में मुसलमानों के त्योहारों पर भी रिलीफ दिया जाता है, लेकिन पाकिस्तान वो मुल्क है जहां रमज़ान जैसे मुक़द्दस माह को कमाई का सीज़न या कमाई का महीना समझा जाता है। इस महीने में हर शय दुगनी कीमत पर फ़रोख्त करके नाजायज़ मुनाफाखोरी की जाती है। हमारे यहाँ मुख्तलिफ अशिया की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके मसनूई किल्लत पैदा की जाती है और यूं रेट बढ़ाकर आवाम को खूब लूटा जाता है। 7-8 माह पहले आटे का मसनूई बहरान पैदा किया गया। उस वक्त आटा 35 रुपये किलो दस्तयाब था। ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने इसका खूब फ़ायदा उठाया और आटे की कीमत 70 रुपये किलो तक पहुंच गई। इसके बाद चीनी का बहरान आया और 50 रुपये किलो फ़रोख्त होने वाली चीनी 100 रुपये किलो तक महंगी हो गई। इसी दौरान पेट्रोल की कीमत कम हुई तो पेट्रोल मार्केट से गायब हो गया और फिर रातों रात कीमत में इजाफा हुआ। इस तरह तेल माफिया ने करोड़ों रुपए कमा लिए। इन्हीं दिनों में मेडिसिन गायब करके कीमतों में मनमाना इजाफा करवाया गया। फिर चिकन का बहरान आया और कीमतें आसमान तक पहुंच गईं और अब अंडों की बारी आ गई है। अगर समझा जाए तो महंगाई की एक वजह हम खुद भी हैं। अगर मार्केट में किसी चीज़ का बहरान आ जाए तो हम उस चीज़ की ज़्यादा खरीदारी करना शुरू कर देते हैं और घर में स्टॉक कर लेते हैं। इस तरह महंगाई में मजीद इजाफा हो जाता है। मुहज़्ज़ब मुल्कों में इस तरह की बेलगाम महंगाई का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। वहाँ अशियाई ज़रूरिया की तलब और रसद पर कंट्रोल रखते हुए तयशुदा कीमतों को बरकरार रखा जाता है। ये काम हुकूमत का होता है, जबकि अवामी सतह पर प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ कीमतों पर नज़र रखती हैं। उनका इतना प्रेशर होता है कि हुकूमत को कीमत बढ़ाने की जुर्रत नहीं होती।
فرانس میں ایک دفعہ حکومت نے انڈوں کی قیمت میں معمولی اضافہ کر دیا۔ فرانس کے عوام نے پورے ملک میں انڈوں کا بائیکاٹ کر دیا۔ انڈے خراب ہونے لگے تو مجبوراً حکومت کو اضافہ واپس لینا پڑا۔ اسی طرح ایک بار برطانیہ میں انڈوں کی قلت ہو گئی۔ ملکہ برطانیہ نے ٹی وی پر آ کر اعلان کیا کہ تمام شہری انڈوں کا استعمال آدھا کر دیں۔ برطانوی عوام نے اس پر عمل کر کے انڈوں کے بحران پر قابو پا لیا۔ کچھ عرصہ قبل سعودی عرب میں کسی وجہ سے چینی کی قیمت میں اضافہ کرنا پڑا۔ سعودی فرما روا نے ٹی وی پر آ کر 1 ریال اضافے کا اعلان کیا اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ نئی قیمتوں کا اطلاق نئی خریداری پر ہوگا۔ پرانا سٹاک پرانی قیمت پر ہی فروخت ہوگا۔ اب ہم ان مثالوں کا موازنہ اپنے ملک سے کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہونے کی خبر آئے تو پیٹرول پمپ یا تو بند کر دیے جاتے ہیں یا پیٹرول کی فروخت کم کر دی جاتی ہے تاکہ پرانا سٹاک نئی قیمت پر فروخت کیا جا سکے اور یوں کروڑوں روپے کمائے جاتے ہیں۔ مہذب ملکوں میں اگر کبھی ہنگامی صورتحال پیدا ہو جائے تو اس کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا جاتا۔ چند سال پہلے جاپان میں سونامی آیا اور بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی۔ بی بی سی کے نمائندے نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت فٹ پاتھ پر بیٹھی الیکٹرونکس کا سامان بیچ رہی تھی۔ نمائندے نے ریٹ پوچھا تو حیران ہو گیا کہ ان چیزوں کا ریٹ مارکیٹ سے کم تھا۔ اس نے وجہ پوچھی تو بڑھیا نے بتایا کہ میں مارکیٹ سے ہول سیل ریٹ پر سامان خرید کر لاتی ہوں اور اسی ریٹ پر اپنے ہم وطنوں کو بیچ دیتی ہوں، کیونکہ میں مصیبت میں مبتلا اپنی قوم سے منافع نہیں لینا چاہتی۔ اب اپنی قوم کا حال دیکھ لیں۔ کرونا کی وبا آئی تو 5 روپے والا ماسک 50 روپے میں بکنے لگا۔ سینیٹائزر کی قیمتیں بڑھ گئیں۔ پیناڈول گولی مہنگی ہو گئی۔ مفاد پرست تاجر کرونا کے خوف اور عذاب کو بھول کر عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے لگے۔ کچھ دن پہلے حفیظ سینٹر لاہور آگ لگنے سے تباہ ہو گیا۔ لکھ پتی تاجر راتوں رات سڑک پر آ گئے۔ مصیبت کی اس گھڑی میں ان کی مدد کرنے کی بجائے قریبی پلازا مالکان نے 10,000 کرائے والی دکان کا کرایہ 50,000 تک پہنچا دیا۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں جب بھی کوئی آفت آتی ہے، ہماری حکومت کو اس آفت کے علاوہ بھی کئی محاذوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس دوران خود ساختہ مہنگائی کا ایک طوفان آتا ہے اور مہنگائی میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کیا جائے۔ یوٹیلیٹی سٹورز اور سہولت بازاروں میں تمام اشیاء کی دستیابی یقینی بنائی جائے۔ بازاروں اور مارکیٹوں میں مقررہ ریٹ پر تمام اشیاء کی فراہمی پر نظر رکھی جائے تو وزیر اعظم کی جانب سے اعلان کردہ ایکشن کے ثمرات حقیقی معنوں میں ظاہر ہوں گے اور عوام کی مشکلات میں کمی لائی جا سکے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔